बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ शारिक किदवाई। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो औलाद और माशरे के लिए बहुत अहम है। टॉपिक है माँ बाप की अहमियत, मर्तबा और उनका मकाम। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि कैसा घिसा पिटा और पुराना टॉपिक लेकर आ गया हूँ, इसे क्या देखना, परेशान ना हो। जैसा भी टॉपिक है लेकिन है बहुत और बड़ा अहम। मेहरबानी करके वीडियो को पूरा देखें। एक वक्त था जब माँ बाप, रिश्तेदारों को भी अहमियत दी जाती थी। लेकिन आज रिश्तेदार तो दूर की बात है, माँ बाप को भी अहमियत नहीं दी जाती। अगर शिकवा किया जाए तो फरमाया जाता है हमारे पास वक्त नहीं है, हम बहुत मसरूफ़ हैं। हमें भी तरक्की करना है। क्या बग़ैर पैसे और दौलत की भी कोई इज्जत है? हम अपना अच्छा बुरा समझते हैं, हमें बुज़ुर्गों और बड़ों के मशवरों की ज़रूरत नहीं। आज इंटरनेट, मोबाइल और चैटिंग से सब मिल जाता है। ये सोच और नज़रिया जहाँ से भी इम्पोर्ट हुआ है, लेकिन है तबाहकुन और ख़तरनाक। नाजरीन, आप जानते हैं कि अमेरिका और यूरोपीय ममालिक बड़े तरक्की याफ्ता हैं। आप शायद ये भी जानते होंगे कि ये ममालिक इंसानियत और ह्यूमन राइट्स यानी इंसानी हुकूक पर दर्ज देते नहीं थकते। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि इंसानियत और इंसानी रिश्तों की पस्ती, पामाली और जवाल इन्हीं ममालिक में सबसे ज़्यादा है। दूसरे इंसानी रिश्तों को तो छोड़िए, ना माँ बाप को औलाद की फिक्र है और ना औलाद को माँ बाप की। अमेरिका में ही 18 से 22 साल की उम्रों में औलाद माँ बाप को छोड़कर गायब हो जाती है और बेचारे माँ बाप गैरों के रहम करम पर पड़े रहते हैं। व्यूअर्स, आपको एक दिलचस्प बात बताता हूँ। तरक्की याफ्ता मुल्कों में माँ बाप की खिदमत करने के बजाय उनके मोहब्बत के दिन मनाए जाते हैं। अमरीकी मई के दूसरे इतवार को मदर्स डे और जून के तीसरे इतवार को फादर्स डे मनाते हैं। दुनिया के कुछ दूसरे ममालिक में भी ये दिन मनाए जाते हैं। अलमिया ये है कि ये दिन माँ बाप की मोहब्बत में कम और तिजारती इदारों के मफाद में ज़्यादा होते हैं। अमेरिका में फादर्स डे पर औसतन $16 अरब और मदर्स डे पर $27 अरब का बिजनेस होता है। इस दिन बच्चे माँ बाप के लिए कार्ड, तोहफ़े, चॉकलेट वगैरह लेकर आते हैं। सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि औलाद माँ बाप से मोहब्बत के दिन मनाती है। लेकिन नाज़रीन, दूसरा रुख भी मुलाहिज़ा कीजिए। माँ बाप के डेज़ को सेलिब्रेट करने के बाद बच्चे परिंदों की तरह उड़ जाते हैं, गायब हो जाते हैं। साल के बाकी दिनों में माँ बाप औलाद की शक्ल देखने और बात करने को तरस जाती है। तरक्की याफ्ता मुल्कों में शायद लोग समझते हैं कि मदर्स और फादर्स के डेज़ मना लेना काफ़ी है। अब माँ बाप बच्चों की फिक्र ना करें, उन्हें आज़ादी दें, उनकी तरक्की में रुकावट ना बने। इस तरह के नज़रिए की वकालत करने वाले दानिश्वर आंखें खोल लें, क्योंकि ये तबाही का रास्ता है। इस नज़रिए के ख़तरनाक नताइज तरक्की याफ्ता मुल्कों में सामने आ रहे हैं। उनके यहाँ बच्चे सरकश और बेलगाम हो गए हैं, नौजवान तालीम से भाग रहे हैं। वहाँ शराब, नशा, जुआ और गन कल्चर उरूज पा रहा है। इनमें खुदकुशी का रुझान बढ़ता जा रहा है। तलाक़ें तो वहाँ का फैशन है। किस खराबी की बात की जाए। तरक्की याफ्ता ममालिक को अगर तरक्की का सफ़र जारी रखना है तो बच्चों को और नौजवानों को आज़ादी, कॉन्फिडेंस, 21वीं सदी मॉडर्न सोच के नाम पर बेलगाम ना छोड़ें। मोहतरम नाजरीन, तरक्की याफ्ता ममालिक अपनी नौजवान नस्ल के लिए क्या करते हैं ये उनका मसला है। हमारा मसला ये है कि इन मुल्कों में जन्म लेने वाला आज़ादी, दौलत और मादी तरक्की का जुनून हमारे मुस्लिम माशरे में भी पेनिट्रेट कर गया है और कदम जमा रहा है। हमें इस पागलपन से बचकर तरक्की करना है। हमारा प्यारा दीन इस्लाम एक मुनफरिद और बड़ा तामीरी नज़रिया पेश करता है। ये नज़रिया तरक्की से भी नहीं रोकता और नौजवान नस्ल और फिर हमारे माशरे को तबाह होने से भी बचाता है। ये नज़रिया है माँ बाप की अहमियत, मुकाम और मर्तबा। इस नज़रिए में मोहब्बत, तरबियत, तालीम और तरक्की सब है, बस इसे समझने की ज़रूरत है। कुरान हकीम की सूरह बनी इसराइल, जिसे सूरह इसरा भी कहते हैं, इस सूरह में आयात 23 और 24 में खालिक कायनात अल्लाह सुब्हान तआला का इरशाद है, जिसका तर्जुमा है, और तुम्हारे परवरदिगार ने हुक्म दिया है कि इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। अगर उनमें से एक या दोनों तुम्हारे सामने बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उनको उफ तक ना कहो और ना इन्हें छिड़को, बल्कि उनसे अदब से बात किया करो और उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करते हुए झुके रहना
اور ان کے حق میں یہ دعا کرو کہ اے پروردگار، جیسا انہوں نے میرے بچپن میں میری پرورش کی ہے، تو بھی ان پر رحمت فرما۔ ناظرین، اب سنیے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں باپ کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے۔ اگر میری ماں زندہ ہوتی، میں نماز پڑھ رہا ہوتا، ماں آواز دیتی، میں نماز توڑ دیتا اور ماں کے پاس آ جاتا اور دنیا والوں کو بتاتا کہ دیکھو ماں کیا ہے۔ ایک دفعہ کی بات ہے کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جہاد میں شرکت کے لیے حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، تمہارے ماں باپ زندہ ہیں؟ اس نے کہا ہاں زندہ ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جاؤ ان کی خدمت کرو، یہی تمہارا جہاد ہے۔ محترم ناظرین، غور کیجیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں کیا حکم دیا ہے۔ حکم ہے اولاد کو ماں باپ کی عزت تو کرنا ہے، لیکن اگر وہ بوڑھے ہو جائیں تو اولاد ان کو اف تک نہ کہے اور نہ ان کو جھڑکے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں باپ کی عظمت اور مقام کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے، اس کو بھی آپ نے سنا۔ یہ ہے وہ مقام ماں باپ کا جن کا احترام کرنا اور جن کی خدمت کرنا اولاد پر لازم ہے۔ کچھ لوگ ذہنی بیمار ہوتے ہیں، ایسے بدقسمت کہتے ہیں کہ سارے ماں باپ بچوں کی پرورش کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں۔ ہمارے ماں باپ نے کون سا نیا کام کیا ہے؟ ان کو جواب ہے، کوئی بات نہیں، وقت کا انتظار کرو، کل تم بھی ماں باپ بنو گے، بوڑھے بھی ہوگے۔ یہی بات تمہاری اولاد جب تم کو کہے گی، پھر معلوم ہوگا کہ ماں باپ کیا چیز ہے۔ کسی عظیم انسان نے ایسے لوگوں کے لیے کیا خوب کہا ہے، ماں باپ کے ساتھ تمہارا سلوک ایسی کہانی ہے جسے لکھتے تم ہو اور تمہاری اولاد تمہیں پڑھ کر سناتی ہے۔ ویورز، کبھی کبھی اولاد خود ہی دوسروں کے اشاروں پر سوال کرتی ہے، کیا غلطیاں صرف اولاد ہی کرتی ہے، ماں باپ نہیں کرتے؟ سوال غلط نہیں ہے، جی ہاں، ماں باپ سے بھی غلطیاں اور ناانصافیاں ہو جاتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ اولاد غیر مناسب رویہ اختیار کرتے ہوئے ماں باپ کو غلط ثابت کرے اور بے عزت کرے۔ تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے ماں باپ سے شکوہ کرنا غلط نہیں ہے، لیکن کسی جاہل شخص کی طرح ماں باپ سے بحث کرنا اور انہیں غلط ثابت کرنا درست نہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے جارحانہ رویے سے مجبور ہو کر ماں باپ ہتھیار ڈال دیں اور آپ کی خواہشوں کو پورا کر دیں اور آپ کو وہ مل جائے جو آپ چاہتے ہیں، لیکن اس طرح کا جاہلانہ رویہ اختیار کرنے والی اولاد جان لے اور اچھی طرح سمجھ لے کہ اس کی کامیابی اور خوشی عارضی ہے، مگر اس نے اپنے لیے مصیبتوں، پریشانیوں اور بد نصیبی کے دروازے ہمیشہ کے لیے کھول دیے ہیں۔ اب نیک اولاد اچھی بات بھی سن لے، جو اولاد ماں باپ کو عزت دیتی ہے، صبر کرتی ہے، خدمت کرتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے بھلائی اور فلاح کے ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کے بارے میں اولاد نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ایسی اولاد دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ ایک اور اہم بات بتاتا ہوں، ماں باپ سے دعا کے لیے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ان کی خدمت ایسے کیجیے کہ آپ کے لیے ان کے دل سے دعا خود نکلے۔ یہ بھی جان لیجئے اور اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اولاد کے لیے والدین کی دعا اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا۔ آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ خالق کائنات ہم سب کو صحیح راستہ دکھائے اور صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، امید ہے کہ آپ نے ویڈیو کو پسند کیا ہوگا۔ مہربانی کر کے ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔ انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آئندہ بھی آپ سے ملاقات ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔